बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे पंजाब पुलिस में बड़े पैमाने पर तकर्रो तबादले कर दिए गए। आईजी पंजाब ने एसएसपी ऑपरेशन लाहौर समेत 14 अफसरान के तकर्रो तबादले कर दिए। आईजी पंजाब राव सरदार अली की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक इस्माइल खाड़क को एसएसपी ऑपरेशन लाहौर तैनात कर दिया, जबकि एसएसपी ऑपरेशन लाहौर वकार शोएब को सीसीपीओ रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया गया। अमारा शिराजी को एसपी इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन लाहौर तैनात किया गया। जुहेब रांझा को मॉडल टाउन से तब्दील करके एसपी इन्वेस्टिगेशन डीजी खान, जबकि आयशा भट्ट को एसपी टेली कम्युनिकेशन लाहौर तैनात कर दिया गया। सैयद नदीम अब्बास को एसएसपी एचपी लाहौर, इमरान करामत बुखारी को एसपी हेडक्वार्टर पीएचपी पंजाब और आसिफ महमूद को एसपी इन्वेस्टिगेशन अटक तैनात किया गया है। मोहम्मद शुएब वकील को एसपी लीगल सहाला, मोहम्मद अफजल नज़ीर को एसपी लीगल गुजरांवाला, काशिफ असलम को एसपी हेडक्वार्टर्स एलीट पुलिस पंजाब तैनात कर दिया गया। शुजात अली राना को एसपी सिक्योरिटी 2 सीपीओ रिपोर्ट का हुक्म दिया गया है और खालिद महमूद तबस्सुम को एसपी सिक्योरिटी लाहौर और जावेद अहमद खान को एसपी स्पेशल ब्रांच मुल्तान रीजन तैनात कर दिया गया। अवाम के लिए सितंबर भी सितमगर रहा। इदारा शुमारियात के मुताबिक गुज़श्ता माह महंगाई की शरह बढ़कर 8.98% हो चुकी है। शहरों में महंगाई की शरह 8.58%, जबकि देहात में 8.77% रही। महंगाई बेलगाम, हुकूमत काबू पाने में नाकाम। सितंबर में महंगाई की शरह बढ़कर 9% तक पहुंच गई। इदारे शुमारियात के मुताबिक शहरों में महंगाई की शरह 9.13% और देहात में 8 से है। उधर पेट्रोल 4 रुपए इजाफे से 127 रुपए 30 पैसे पर नॉट आउट, डीजल 8 रुपए 82 पैसे और मट्टी का तेल 7 रुपए महंगा हो गया। एलपीजी 29 रुपए इजाफे से डबल सेंचुरी क्रॉस कर गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें एक बार फिर बढ़ गई। पेट्रोल 4 रुपए इजाफे से 127 रुपए 30 पैसे लीटर हो गया। लाइन डीजल 8 रुपए 82 पैसे महंगा हो गया। मट्टी के तेल की कीमत 7 रुपए 5 पैसे बढ़कर 99 रुपए 31 पैसे लीटर हो गई। सिर्फ पेट्रोल ही नहीं, एलपीजी की कीमत भी पूरे 29 रुपए बढ़ गई, जिसके बाद एलपीजी की कीमत 203 रुपए किलो हो गई है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत को सिर्फ महंगाई बढ़ाना आता है, ये गरीब आवाम को महंगाई से मारना चाहती है। कौम के साथ जो भयानक मजाक किया जा रहा है ना, हर 15 दिन बाद, हर 6 दिन बाद, शर्म आनी चाहिए हुक्मरानों को। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाकर इसने एक बार फिर अवाम के ऊपर जो जुल्म और ज्यादती का जो पहाड़ तोड़ा है, मैं सरापा एहतजाज हूँ। हमारी जो है इदारों और बाकी सबसे भी है कि वो भी इस चीज़ का नोटिस लें। वैसे तो सुप्रीम कोर्ट या दूसरी चीज़ें जो है अपना बड़ी जल्दी नोटिस ले लेती हैं, महंगाई का कोई नोटिस लेने वाला नहीं है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से महंगाई का तूफान आएगा, जिससे गरीब और मुतवस्सित तबका बराह रास्त मुतासिर होगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर पंजाब असम्बली में हंगामा आ रहा है। ऐवान में चोर चोर के नारे लगते रहे। राना मशहूद और हसन मुर्तजा के फ्रंट फुट पर चौके छक्के हुकूमत को माजी के बयानात याद करवाए। अपोजिशन की तनकीद के जवाब में हुकूमती अराकीन ने शोर शराबा किया। पंजाब असम्बली का ऐवान पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें नामंजूर और चोर चोर के नारों से गूंज उठा। मुस्लिम लीग नून के राना मशहूद ने तहरीक इंसाफ को माजी के बयानात याद करवा दिए। इनके मिनिस्टर फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहे हैं कि हम मजबूर हो गए ज़रई अजनास को बरामद करने पर। ये पाकिस्तान के साथ ज्यादती है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर हसन मुर्तजा ने अपना हिस्सा डालते हुए कहा कि हुक्मरानों ने गरीबों पर जमीन तंग कर दी है। जनाब स्पीकर, आम आदमी का जीना मुहाल हो गया है और मैं समझना कि साजिश है सिविल सुपरमेसी के खिलाफ, एक साजिश है इस निजाम और तर्ज़े हुकूमत के खिलाफ। ऑपोजिशन की तनकीद पर हुकूमती अरकान डेस्क बजाकर शोर मचाते रहे। हंगामा आराई और शोर शराबे में कोरम की निशानदही कर दी गई, जिस पर इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया।
ابھی آپ کو آگاہ کریں آئی جی پنجاب نے مزید 14 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں۔ شمس الحق کو ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر ایلیٹ پنجاب لاہور تعینات کیا گیا۔ فتح عالم کو اسپیشل برانچ سے سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ علی ساہی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ علی، مزید 14 افسران کے تقرر تبادلے کیے گئے ہیں، کون کون سے افسران شامل ہیں؟ جی بالکل، نئے آئی جی پنجاب راؤ سردار علی نے تعیناتی کے بعد یہ تیسرے بڑے پیمانے پر تقرر تبادلوں کے احکامات جاری کیے ہیں۔ کچھ دیر قبل بھی آئی جی پنجاب کی جانب سے 14 افسران کے تقرر تبادلے کے احکامات جاری کیے گئے تھے، اب بھی 14 مزید افسران کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ نصر اللہ خان وڑائد کی خدمات ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب کے سپرد کی گئی ہیں۔ شمس الحق درانی کو ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر ایلیٹ پولیس فورس پنجاب لاہور تعینات کیا گیا ہے۔ فتح عالم کو سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ الطاف حسین کو ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر سیالکوٹ تعینات کیا گیا ہے۔ محمد ریاض کو اسپیشل برانچ سے سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ نوید سرور کو ایس ڈی پی او پپلا میاں والی سے سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ محمد ریاض ناز کو جو کہ تقرری کے منتظر تھے ان کو ایس ڈی پی او پپلا میاں والی تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طرح دیگر افسران کے مختلف سرکلز میں تعیناتیاں کی گئی۔ بہت شکریہ علی ساہی۔ چین کے قومی دن کی مناسبت سے پروقار تقریب میں کیک کاٹا گیا۔ پاک چائنا بزنس کمیونٹی کے تحت تقریب میں گورنر پنجاب، قائم مقام چینی کونسلیٹ جنرل لاہور اور صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سید یاور بخاری نے شرکت کی۔ پاک چین بزنس کمیونٹی کی جانب سے چین کے قومی دن کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کیک کاٹا گیا اور چین کا قومی ترانہ بجایا گیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے تقریب سے خطاب میں کہا، چین نے آزمائش کی ہر گھڑی میں ثابت کیا کہ وہ پاکستان کا بہترین دوست ہے۔ انہوں نے کرونا کی وبا میں چین کے بے لوث تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ China has proved again and again that China is a true friend of Pakistan and the people of Pakistan. And during COVID-19 we have experienced the support from the government of China. قائم مقام چینی کونسلیٹ جنرل لاہور پنگ زینگ وو نے کہا کہ پاک چین تعلقات مفادات کی بجائے بھائی چارے پر قائم ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستانی طلباء اور تاجروں کے لیے ویزے میں مزید آسانیاں کی جا رہی ہیں۔ چینی کونسلیٹ جنرل نے پاک چین دوستی زندہ باد کا نعرہ لگایا۔ شکریہ، نایا پاکستان زندہ باد۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سید یاور بخاری اور چیئرمین پاک چائنا بزنس کمیونٹی حاجی فدا حسین نے بھی اظہار خیال کیا۔ پیٹرن ان چیف ضمیر بٹ، گل محمد مرزا، کاشف امین، سید عظمت علی شاہ، ناصر سلمان، ارشاد بی انجم، زبیر نیازی نے تقریب کی رونق بڑھائی۔ کیمرہ مین ثاقب ملک کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ شہباز شریف دور حکومت کا ایک اور میگا منصوبہ صاف شفاف نکلا۔ سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف کے 16 ارب روپے مالیت کے خادم پنجاب امدادی پروگرام سے بھی حکومت کو کچھ نہ ملا۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے رپورٹ جاری کر دی۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی جانب سے خادم پنجاب امدادی پروگرام پر موجودہ دور حکومت میں آڈٹ کروایا گیا، جس کی رپورٹ گورنر پنجاب کو پیش کرنے کے بعد اب کابینہ کو بھی پیش کر دی گئی ہے۔ پروگرام کا بنیادی مقصد سیلاب زدہ علاقوں میں متاثرہ افراد کی مالی امداد تھا۔ اس پروجیکٹ پر 16 ارب روپے کا فنڈ پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے حوالے کیا گیا اور متاثرہ افراد میں یہ رقم تقسیم کی گئی۔ آڈٹ رپورٹ کے مطابق اس پروگرام میں کرپشن اور مالی بے ضابطگیوں کا ایک پیرا بھی نہیں نکل سکا۔ آڈٹ رپورٹ میں صرف محکمانہ عدم دلچسپی اور مالی پالیسیوں کی خلاف ورزی پر نشاندہی کی گئی، جبکہ آڈٹ رپورٹ میں پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو چیک اینڈ بیلنس کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار لاہور کی ترقی کے لیے متحرک خالد مسجد چوک کیولری گراؤنڈ انڈر پاس اور گھوڑا چوک یک طرفہ فلائی اوور کی منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے خالد مسجد چوک کیولری گراؤنڈ پر انڈر پاس اور ڈیفنس موڑ گھوڑا چوک پر یک طرفہ فلائی اوور کی اصولی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے بعد ایل ڈی اے نے PC-1 تیار کر لیا ہے۔ سٹی 42 سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ڈی جی ایل ڈی اے نے کہا کہ منصوبے کو ADP میں شامل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ کو سمری بھجوائی جا رہی ہے۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے بتایا کہ خالد مسجد چوک پر 2 طرفہ انڈر پاس ڈیزائن کیا گیا ہے، جبکہ گھوڑا چوک پر ڈیفنس کی جانب یک طرفہ فلائی اوور ڈیزائن کیا گیا ہے۔ ڈی جی نے کہا کہ منصوبے کا PC-1 جلد P&D میں منظوری کے لیے پیش کریں گے۔ سیوریج مسائل سے دوچار علاقوں کی سنی گئی۔ صوفیہ آباد، کشمیر پارک، کاوان مارکیٹ، اتحاد کالونی، جاوید کالونی اور بابر چوک کے سیوریج منصوبے سالانہ ترقیاتی پروگرام میں شامل کر لیے گئے۔
शहर में सीवरेज मसाइल के हल की उम्मीद रोशन हो गई। वजीर आला को सूफी आबाद, कश्मीर पार्क, अवान मार्केट, इत्तेहाद कॉलोनी, जावेद कॉलोनी और बाबर चौक में सीवरेज लाइन बिछाने के लिए समरी अरसाल की गई है, जिसे सालाना तरक्याती प्रोग्राम में शामिल कर लिया गया है। महकमा खजाना ने वासा को 54 करोड़ रुपए के फंड्स जारी कर दिए हैं। ये बजट मुलाजमीन की तनख्वाहों और दीगर इंतजामी अखराजात के लिए इस्तेमाल होगा। आब पाक अथॉरिटी और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के माबैन वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स के हवाले से मुआहिदा तय पा गया। कमिश्नर लाहौर और DG आब पाक अथॉरिटी असलम न्याजी ने मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुआहिदे के तहत 99 में से 54 फिल्ट्रेशन प्लांट्स का इख्तियार आब पाक अथॉरिटी के हवाले कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब ने प्रोसिक्यूटर्स के अलाउंस में इजाफे की समरी मंजूर कर ली। ग्रेड 19 के प्रोसिक्यूटर्स को 50,000, ग्रेड 18 के प्रोसिक्यूटर्स को 25,000 और ग्रेड 17 के प्रोसिक्यूटर्स को 20,000 माहाना अलाउंस मिलेगा। पंजाब हुकूमत का मुर्गियों और कट्टों के बाद झींगे और केकड़ों की फार्मिंग के लिए मेगा प्रोग्राम शुरू करने का फैसला सामने आया है। चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड अब्दुल्ला खान सुंबुल की ज़ेर सदारत सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में सूबे की 13 मुख्तलिफ तरक्याती स्कीमों के लिए 11 अरब 30 करोड़ रुपए से जायद फंड्स की मंजूरी दी गई। पंजाब हुकूमत पायलट प्रोजेक्ट खुद शुरू करेगी, जिसके लिए गैर मुल्की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए झींगों और कीड़ों की फार्मिंग की जाएगी, जबकि हुकूमत निजी शोबे को प्रोग्राम के तहत फार्मिंग करने पर माली मुआवनत भी फराहम करेगी। आबी हयात को न सिर्फ अंदरून मुल्क बल्कि बैरून ममालिक में भी दरामद किया जाएगा। ख्वाजा सराओं को महकमा बल्दियात में मुलाजमतें मिलेंगी। वज़ीर आला को समरी मंजूरी के लिए भिजवा दी गई। महकमा बल्दियात ने ख्वाजा सराहों को मुलाजमतों में कोटा देने की समरी वज़ीर आला को अरसाल कर दी है। बल्दियात ख्वाजा सराहों को मुलाजमतों में 2% कोटा देगा, जबकि स्पोर्ट्स पर्सन को 5% कोटा देने की समरी अरसाल की गई है। वज़ीर आला की मंजूरी के बाद कोटे का नोटिफिकेशन जारी होगा। महकमा कानून की जानिब से समरी पर काम जारी है। महकमा एक्साइज ने नंबर प्लेट्स घरों तक पहुंचाने के लिए फार्म मुतारिफ करवा दिए हैं। कूरियर डिलीवरी की बजाय अब एक्साइज अमला नंबर प्लेट्स घरों तक पहुंचाएगा। DG एक्साइज रिजवान शेरवानी का कहना है कि कूरियर डिलीवरी की बजाय अब एक्साइज अमला नंबर प्लेट्स घरों तक पहुंचाएगा। महकमा एक्साइज पंजाब की जानिब से पब्लिक मुकामात पर बॉक्स और फॉर्म रखे जा रहे हैं, जिसमें टोकन टैक्स और नंबर प्लेट्स की फीस अदा करने वाले सारिफ गाड़ी नंबर, मोबाइल नंबर और एड्रेस लेकर बॉक्स में डालेंगे, जिसके बाद महकमा एक्साइज की टीम खुद नंबर प्लेट सारिफीन के घरों तक पहुंचाएगी। लेस्को समेत तमाम कंपनीज के अफसरान और मुलाजमीन की मौजें खत्म, अब मुफ्त बिजली नहीं मिलेगी। पावर सेक्टर के तमाम अफसरान और मुलाजमीन को ओहदे के मुताबिक फ्री बिजली की सप्लाई दी जा रही है। ग्रेड 1 से लेकर 21 तक के अफसरान और मुलाजमीन फ्री बिजली की सप्लाई से मुस्तफीद हो रहे हैं। ताहम सेनेट की कैमा कमेटी ने कंपनियों के सरबराहान की जानिब से फ्री यूनिट्स खत्म करने की तजावीज पर फैसला कर लिया। फ्री यूनिट्स की बजाय तनख्वाहों में इजाफी अदायगी करने की तजावीज दे दी गयी। लेस्को समेत तमाम तकसीम कार कंपनियों में मुलाजमीन को हर माह 150 से लेकर 2000 यूनिट्स तक मुफ्त बिजली फराहम की जाती है। महकमा एक्साइज को प्रॉपर्टी और टोकन टैक्स में रियायत के आखिरी रोज़ रिकॉर्ड रिकवरी। प्रॉपर्टी टैक्स की मद में 78 करोड़ जबकि टोकन टैक्स की मद में 22 करोड़ का टैक्स ई-पे के जरिए ऑनलाइन हासिल किया गया। महकमा एक्साइज ने 30 सितंबर को EP के जरिए प्रॉपर्टी और टोकन टैक्स के मद में 1 अरब रिकॉर्ड रिकवरी की है। एक्साइज हुकाम का कहना है कि लाहौर समेत पंजाब भर में प्रॉपर्टी टैक्स की मद में 38,000 से जायद शहरियों ने 78 करोड़ जमा करवाए। 29,000 गाड़ी मालिकान ने 20 करोड़ से जायद के टोकन टैक्स अदा किए। शहरियों को रियायत से 10 करोड़ रुपए का फायदा हुआ। 30 सितंबर तक हुकूमत की जानिब से टोकन टैक्स में 15% और प्रॉपर्टी टैक्स में 10% रियायत दी गई थी। महकमा एक्साइज ने रवा माली साल के पहले 3 माह में मोटर और प्रॉपर्टी के मद में 8 अरब से जायद का टैक्स इकट्ठा किया है। FBR का नादरहिंदा स्टील मिल्स के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू। क्वालिटी स्टील मिल्स से मुहर, जबकि मुतादिद के बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए। ज़राए का कहना है कि कॉर्पोरेट टैक्स ऑफिस के जोन इन्फोर्समेंट 1 की टीम ने नसीर स्टील एंड री रोलिंग और सिद्दीक आयरन इंडस्ट्री समेत 15 नादहिंदा स्टील मिल्स की प्रॉपर्टी और अकाउंट्स मुंजमद कराने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। ज़राए के मुताबिक कॉर्पोरेट RTO की टीम ने क्वालिटी स्टील मिल्स को 40 लाख रुपए की अदमदागी पर सरबमोहर कर दिया है, जबकि 45 लाख रुपए की अदमदागी पर बंद रोड पर मदीना स्टील मिल्स के बैंक अकाउंट्स भी मुंजमद कर दिए गए। सेल्स टैक्स की अदमदागी पर MM आलम स्टील मिल्स और जीशान स्टील इंडस्ट्रीज के तमाम बैंक अकाउंट्स भी मुंजमद कर दिए गए। FBR ज़राए का कहना है कि टैक्स बकायाजात की अदायगी तक टैक्स डिफॉल्टर्स, स्टील मिल्स और उनके डायरेक्टर्स अपनी गाड़ियां और अमलाक फरोख्त नहीं कर सकेंगे। सिविल कोर्ट में कानूनी नुक्ता उठाया गया है कि अगर खातून इंतकाल कर जाए तो क्या उसकी औलाद विरासत का दावा कर सकती है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने हालिया फैसले में करार दिया है कि खातून को वफात के बाद विरासत में हिस्सा नहीं मिल सकता।
سول جج مدثر احمد کی عدالت میں شبیر نامی شخص کی جانب سے مرحومہ ماں کی وراثت کے لیے دعویٰ دائر کیا گیا۔ درخواست گزار کا موقف ہے کہ وہ والدہ مرحومہ کے حصے کا حقدار ہے، نانے کی جائیداد سے اسے حصہ دلوایا جائے۔ درخواست گزار کے مخالف وکیل وسیم راجپوت کے مطابق حال ہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا کہ خاتون صرف زندگی میں وراثت کا دعویٰ کر سکتی ہے، وفات کے بعد اسے وراثت میں حصہ نہیں مل سکتا۔ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اس کی جو اولاد ہے اس پراپرٹی کی وہ ڈیمانڈ چیلنج نہیں کر سکتی، عدالت سے اپنا لیگل ہیئر ڈکلیئر نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان کی ماں نے اپنی زندگی میں وہ پراپرٹی کو چیلنج نہیں کیا تھا، خاموش رہی تھی۔ اس کا مطلب یہی ہوا کہ وہ اس کی رضامندی تھی۔ درخواست گزار کے وکیل عاشق ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ عورت کو شرعی طور پر وراثت کے حق سے محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ وراثت کے سلسلے میں اسلامی نقطہ نظر یہ ہے کہ کسی بھی عورت کو اس کے وراثتی حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ سول جج نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی کاپی اور فریقین کے وکلاء کو بحث کے لیے طلب کرتے ہوئے سماعت 25 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ کیمرہ مین عمران صدیقی کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ڈی جی رینجرز پنجاب ٹینٹ پیگنگ چیمپئن شپ کی اختتامی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت، کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے ڈی جی رینجرز پنجاب ٹینٹ پیگنگ چیمپئن شپ تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ڈی جی رینجرز پنجاب میجر جنرل عامر مجید کے ہمراہ بگی میں بیٹھ کر سٹیج تک پہنچے۔ رینجرز کے جوانوں نے وزیر اعلیٰ کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 4 روزہ ڈی جی رینجرز ٹینٹ پیگنگ چیمپئن شپ کی اختتامی تقریب میں کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے اور کھلاڑیوں کے ساتھ گروپ فوٹو بھی بنوایا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے صوبائی وزیر مواصلات سردار آصف نقوی کی ملاقات، پارلیمانی امور اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پرویز الہی کہتے ہیں پنجاب اسمبلی قانون سازی کے معاملے پر پوری طرح فعال ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے صوبائی وزیر مواصلات سردار آصف نقوی نے ملاقات کی۔ اس موقع پر سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی اور سیکرٹری مواصلات کیپٹن ریٹائرڈ اسد بھٹ بھی موجود تھے۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ پنجاب اسمبلی میں دیگر اسمبلیوں کے مقابلے میں ریکارڈ قانون سازی کی گئی ہے۔ اشیاء ضروریہ کی مقررہ نرخوں سے زائد وصولی بھتہ ہے۔ کمشنر لاہور نے اسسٹنٹ کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد کا ٹاسک دے دیا۔ ناجائز منافع خوری پر دکاندار کے خلاف مقدمہ درج ہوگا اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹ سے وضاحت طلب کی جائے گی۔ کمشنر لاہور کی زیر صدارت اجلاس میں اشیاء ضروریہ کی سرکاری نرخوں پر دستیابی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ رواں ہفتے گراں فروشی پر 80 دکانداروں کو گرفتار کیا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے کہا سرکاری نرخوں سے زائد وصولی بھتہ خوری ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ ناجائز منافع خوری پر دکانداروں کے خلاف مقدمات کا اندراج کرایا جائے۔ پولیس افسران کی تھانہ گرین ٹاؤن شیرا کوٹ اور شاہدرہ میں کھلی کچہریاں۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کا کہنا ہے کہ شہریوں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کر رہے ہیں۔ پولیس افسران کی جانب سے عوام میں اعتماد بحال کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے تھانہ گرین ٹاؤن میں کھلی کچہری لگائی اور شہریوں کے مسائل سنے۔ انہوں نے کہا کہ قبضہ مافیا اور شہریوں کا استحصال کرنے والے گنڈا عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ شہریوں کی شکایات کا ازالہ ان کی دہلیز پر کریں گے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن منصور امان اور ایس پی سٹی حسن جاوید نے تھانہ شاہدرہ میں کھلی کچہری لگائی۔ بعض خواتین جذبات پر قابو نہ رکھ سکیں اور رو رو کر انصاف کی دہائیاں دیتی رہیں۔ ایس پی انویسٹیگیشن منصور امان نے کہا کہ پولیس کے خلاف درخواستوں پر بھی ایکشن لیا جائے گا۔ انتظامی افسران نے بھی کھلی کچہری لگا لی۔ ڈی سی آفس میں ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان اور ڈپٹی کمشنر محمد عمر شیر چٹھا نے زمین کے انتقال اور اس سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔ امریکی کونسل جنرل ولیم کے میکنال نے انگلش ورکس پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ 214 طلباء میں ڈیجیٹل ٹیبلٹس تقسیم کیے گئے۔ امریکی کونسل جنرل کا کہنا ہے کہ یہ پروگرام طلباء کو عالمی سطح پر آگے بڑھنے کے برابر مواقع فراہم کرے گا۔ امریکی کونسلیٹ اور لاہور انسٹیٹیوٹ آف فیوچر ایجوکیشن کے اشتراک سے انگلش ورکس پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے۔ اس کی افتتاحی تقریب اواری ہوٹل میں ہوئی۔ پروگرام کے تحت طلباء کو آن لائن جدید علوم کے مواقع میسر آئیں گے۔ تقریب میں 214 طلباء اور اساتذہ میں ڈیجیٹل ٹیبلٹس تقسیم کیے گئے۔ امریکی کونسل جنرل ولیم کے مکانیول نے کہا کہ یہ پروگرام طلباء کو آگے بڑھنے کے مواقع فراہم کرے گا۔ 21st century skills in young adults between the ages of 17 and 25 years old. This includes skills in English, digital literacy,
leadership, critical thinking, cross-culture and civic engagement, job hunting and entrepreneurship. तलबा का कहना था कि वो इस प्रोग्राम से भरपूर फायदा उठाएंगे। उन्होंने अमरीकी मुआवनत पर शुक्रिया अदा किया। And I will confidently claim that I have all the skills required to exist in this era and corporate culture. I'm excited to join this course and I'm amazed to know that they are providing tablets and internet facility. तकरीब के दौरान अमरीकी कौंसल जनरल का कोरोना के हवाले से म्यूजिकल वीडियो पैगाम भी नशर किया गया। कैमरामैन सज्जाद अहमद के हमरा इमरान यूनुस, सिटी 42। बच्चों की जरूरियात और तफरीह का सामान अब एक छत तले दस्तयाब होगा। मॉडल टाउन लिंक रोड पर बच्चा पार्टी स्टोर का इफ्तिताह कर दिया गया। चाइल्ड स्टार अहमद शाह ने इफ्तिताही तकरीब को 4 चांद लगा दिए। लाहौर में बच्चा पार्टी स्टोर की तीसरी ब्रांच खुल गई। चेयरमैन जावेद गफ्फार ने मॉडल टाउन लिंक रोड ब्रांच का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब में डायरेक्टर्स बच्चा पार्टी अहमद जावेद, उमर फारूक, HR मैनेजर गोहर और रीजनल सेल्स मैनेजर मोइस मौजूद थे। बच्चा पार्टी स्टोर में 14 साल तक बच्चों के कपड़े, जूते, खिलौने, वीडियो गेम्स, स्टेशनरी, ज्वेलरी, बैग और दीगर अशिया की वसी वैरायटी दस्तयाब है। हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे जो पेरेंट्स हैं उनके लिए आसानी हो, एक ही जगह सारी चीज़ें बच्चों की आपको मिल जाएं, मुनासिब दामों पे मिल जाएं, अच्छी वैरायटी में मिल जाएं। क्वालिटी पे हमारा फोकस होता है। कस्टमर फर्स्ट जो है वो हमारी एक वैल्यू है, तो हम चाहते हैं कि हम कस्टमर को हर एक से बढ़ के सर्विस दें। इफ्तिताही तकरीब में रौनक बढ़ाने के लिए चाइल्ड स्टार अहमद शाह भी मौजूद थे। अहमद शाह ने सबको बच्चा पार्टी स्टोर आने की दावत दी। मैं ये कहना चाहूँगा कि आप सब बच्चा पार्टी जरूर आएं, ये बच्चों की बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ पर पैंट शर्ट, टॉयज और कपड़े बहुत सारे मिलते हैं। पहले रोज शहरियों ने कसीर तादाद में शॉपिंग की। बच्चे बड़े अशिया के मयार से मुतमईन नजर आए। बच्चा पार्टी का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है। इट्स वंडरफुल कि एक ही स्टोर के नीचे आपको कपड़े भी, स्टेशनरी भी, स्कूल आइटम्स भी, बैग्स भी, टॉयज भी, गेम्स भी एंड फॉर बोथ जेंडर्स, फॉर बॉयज़ एंड गर्ल्स एंड फॉर ऑल एजेस आपको मिल जाता है आराम से। वहाँ पर बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ हैं, बेबी क्लोथ्स, बॉयज़ क्लोथ्स, स्टेशनरी एंड एजुकेशनल स्टफ़। इसलिए मुझे बच्चा पार्टी पसंद है बिकॉज इसके अंदर बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ वैरायटीज़ है, बहुत ज़्यादा थिंग्स हैं। वालिदैन के लिए बच्चों की शॉपिंग सबसे मुश्किल काम है, लेकिन बच्चा पार्टी स्टोर ने ये मुश्किल आसान कर दी है। बच्चा पार्टी स्टोर में बच्चों के वालिदैन के लिए हर तरह की सहूलत मैसर आना किसी नेमत से कम नहीं है। उन्हें हर तरह की सहूलत जो है वो एक ही छत तले मैसर होगी। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ कोमल असलम, सिटी 42 न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना।